बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट शाहरुख हुसैन। मैं आज मौजूद हूं कराची के ज़िला जनाब डिस्ट्रिक्ट कुरंगी में, और मैं जिन शख्सियत के साथ आज मौजूद हूं किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, जनाब राना एहसान, जो कि लोगों के दिलों में बसते हैं और मलीर की बड़ी जामी मैं कहूँ अगर नामी यानी शख्सियत तो ये कोई कबल इस वक्त गलत नहीं होगा। और जिस तरह इनकी अपनी पार्टी में खिदमात है और जिस तरह के आज मैंने देखा जिस तरह से यहाँ पर उन्होंने इंतज़ाम किया, वो बहुत ज़बरदस्त लगा। यहाँ पर हर बंदे को बोलने का मौका मिला। तो मैं आज मौजूद हूँ राना एहसान, नायब सदर सिंध कराची। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी खैरियत से हैं, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा राना साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक जी है अल्हम्दुलिल्लाह। सर। बड़ा ज़बरदस्त आपने ये आज का प्रोग्राम सजाया, जिस तरह यहाँ पर लोग आम कारकुन को आपने बोलने का मौका दिया। मैंने अक्सर कवरेज किया, लेकिन मैंने इस लेवल पर नहीं देखा कि आपने जनरल वर्कर इजलास में आपने लोगों को बोलने का मौका दिया। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, असल में ये कारकुन जो होता है ये एक सरमाया होता है। अच्छा, वो अपना टाइम भी देता है, अपना घर भी छोड़ता है। अगर वो मोटरसाइकिल सवार है तो पेट्रोल भी डलवाता है। तो वो साला साल इस बात पे अपने नज़रिए पे कायम रहता है, किसी भी पार्टी से होता है। लेकिन उसके बाद उस कारकुन के साथ जो है वो ज़्यादती ये होती है कि जब लोग ऐवानों में पहुंच जाते हैं, MNA MPA बन जाते हैं, इस्लामाबाद में चले जाते हैं, तो उसके बाद वो यहाँ के लोगों को भूल जाते हैं। अच्छा, इवन ये कि उनकी मरने जीने या खुशी गमी में भी वो लोग शरीक नहीं होते। और चूँकि मैं समझता हूँ कि ये जो सियासत है ये फ़र्ज़ ऐन है, ऐन इबादत है। अच्छा, इसमें आप चाहें तो हमारा इस्लाम जो कुछ भी कहता है कि आप किसी की मजाज पुरसी करो, वो बीमार है, किसी की तकरीब खुशी में जाओ, वो आप सुन्नत है, किसी के जनाजे में जाओ, किसी के सोम में जाओ, किसी के चेलम में जाओ, किसी की मदद करो, ये सारी बातें जो हैं ये दीन का हिस्सा हैं। और सियासत में भी ये चीज़ें आप पे लागू होती हैं। लेकिन बदकिस्मती से सियासतदान इस मुल्क का, चूँकि वडेरा और ऊपर से एक सरमाएदार जो है सिस्टम के तहत आता है, तो वो क्या करता है कि वो अपनी पैसे के ज़ोर पे और अपनी गुडविल पे जो है चंद दिनों के लिए इलेक्शन लड़ा और उसके बाद वो वहाँ से इलाके से गायब हो जाते हैं। लेकिन इंशाल्लाह मेरी जो सोच रही है, मैंने अपने अल्लाह को जान देनी है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम जो भी हमें मनसब मिले, और मैं सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून सिंध हूँ, और मैं पाकिस्तान राजपूत सुप्रीम कौंसिल ऑफ पाकिस्तान रजिस्टर्ड का भी सदर हूँ। अच्छा, ये मेरा कौमी असम्बली का 232 का हलका है। मैंने एक वाई असम्बली PS 88 में से भी इलेक्शन कंटेस्ट किया। मैं यहाँ से चेयरमैन रहा, मेरे से भाई यहाँ चेयरमैन रहा। तो अब मसला ये आता है कि आप अगर लोगों से मोहब्बत करते हैं, उनके दुख दर्द में शरीक होते हैं, और आज यहाँ ये लीडरशिप जो आई थी, और उसमें वो लीडरशिप को ये कोशिश थी कि अभी हमारी तकरीरें हो जाएं और हम जल्दी जाएं। तो मैंने उनको कहा कि जो ख़ास हमारे कन्वेनर थे वो भी जल्दी तकरीर करके चले गए। तो बाकियों को मैंने कहा जी अगर आपने वर्करों की सुननी है तो ठीक है, नहीं तो आप भी करके जाएं। तो उस वजह से जो है आज कारकुनों ने अपनी जो है वो भड़ास निकाली, अपने दिल की बातें की। अच्छा, उनको भी मौका मिला, वो खुश हुए, और उनको एक उन्होंने कहा जी ये आज एक तरबियती नशिस्त थी। वर्कर कन्वेंशन तो था, लेकिन एक तरबियती नशिस्त भी थी कि हमें बोलने का मौका दिया गया। और इससे जो है वो ये फ़ायदा होता है कि आप अपने जो कारकुन हैं उनको आप लीडरशिप के लिए तैयार करते हैं। कल को वो UC का इलेक्शन लड़ेगा, फिर MPA का लड़ेगा। तो ये एक अल्लाह का फ़ज़ल है कि आज नवाज़ शरीफ वापस आ रहे हैं। उनके आने की जो है वो बड़ा जोश व खरोश है, पूरे पाकिस्तान में है। और वजह सिर्फ़ ये है कि महंगाई बहुत हो गई, और कहा जाता है कि PDM में भी ने ये महंगाई की या उन्होंने रोकी नहीं। तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने उस चीज़ को रोका जो इमरान खान ने अपने पौने 4 साल के अंदर एक प्री प्लान जो गंद किया था उसको रोका। इसलिए कि अगर आज वो ना आते तो ये 300 रुपये पेट्रोल जो 350 तक गया, तो ये 2000 रुपये लीटर भी चला जाता और ये मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाता। और यहाँ पे निज़ाम इतना गंदा हो चुका था कि आर्मी के ख़िलाफ़ जो है वो अदारों के ख़िलाफ़ आवाम को खड़ा किया जा रहा था, और आवाम और अदारे जो है आपस में मतसादम हो जाते। या ये कि अगर आप समझेंगे किसी भी रियासत को अगर फ़ेल करना होता है तो वहाँ की फ़ौज को आवाम से लड़ाया जाता है। ये सारे काम वो कर रहा था, तो उसको रोका गया। आखिर वो अपना जो है अडयाला जेल तक जाने में वो मतलब वो जाना पड़ा उनको, क्योंकि अपनी हरकतों की वजह से। और आज पाकिस्तान में एक स्टेबिलिटी है कि निगरान हुकूमत आ गई, लेकिन इतने दुश्वार पोजीशन है कि अगर आप इलेक्शन कराते हैं और अगर आप थोड़ा सा अब देखें, ये कुछ मसलतन जो लेट हो रहा है उसमें भी बातें हो रही हैं, लेकिन इलेक्शन होंगे और इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि फ्री एंड फेयर होंगे। और अब लोगों को ये शऊर आ जाएगा, क्योंकि वजह यह है कि इनकी क़यादत के आने के बाद जो पाकिस्तान में इनकी वापसी होगी, हुकूमत तो बाद में बनेगी,
لیکن ان کا آنا ہی میں سمجھتا ہوں نواز شریف صاحب کا وہ اتنا بڑا ہے کہ 8 10 12 ملک ان کے پیچھے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جمہوریت کو مضبوط کریں گے اور معیشت کو مستحکم کریں گے۔ ارے سر، 21 اکتوبر کو آپ کے لیڈر جناب میاں محمد نواز شریف آ رہے ہیں، تو اس کے استقبال کے لیے کراچی سے ایک بھرپور طریقے سے میں نے یہ دیکھا یہاں پر جو لوگ آ رہے تھے شرکت کے لیے، جس طرح لوگ ممبر سازی کروا رہے تھے، جس طرح لوگ اپنا جذبہ پیش کر رہے تھے، ایک بڑا خوشائن تھا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ جو کراچی سے ایک ٹارگٹ لے کے جا رہے ہیں، اس میں کتنا آپ کو آج کی جو ایک ایونٹ تھا اس میں آپ کو کتنا حوصلہ ملا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اس دفعہ 2 ٹرینیں جو ہیں وہ اسپیشل بک کرائیں۔ اب وہ ہماری ٹرینیں ہیں، ہر بوگی کے اندر جو ہے 1500 آدمی ہوگا۔ اب وہ 1500 جو ہے وہ نا 150 آدمی ہوگا، تو اب اس کے اندر 1500 2000 آدمی ایک ٹرین میں جائے گا، اور وہ دونوں ٹرینیں میں سمجھتا ہوں کہ اپنے ورکرز کو لے کے بھی جائیں گی، لے کے بھی آئیں گی، اور ہم ان ورکرز کو آنے جانے میں ناشتہ کھانا بھی دے رہے ہیں۔ اچھا، اب یہ کہ یہ ہم نے فیسلٹیٹ کیا۔ اچھا، اب دوسری صورت کے اندر جو گوٹکی سکھر قریبی لوگ ہیں جو لاہور کے لیے موٹر وے ان کو وہاں دستیاب ہے، وہ اپنے طور پر پہنچیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو معاملہ نظر آ رہا ہے، جو پاکستان کی سیاست میں چینج آیا ہے، جو ولولہ پیدا ہوا ہے نواز شریف کے آنے سے، تو یہ مزید بڑھے گا، اور یہ کراچی اور سندھ سے جو ہے ہزاروں لوگ شریک ہوں گے۔ سر، ایک بیانیہ یہ بھی تھا ابھی ایک چینل پہ بیٹھ کے، ایک آپ کے کوئی سیاسی پارٹی تو اس نے بولا تھا مسلم لیگ نون الیکشن سے بھاگ رہی ہے، تو میں نے تو یہاں دیکھا تو نظام ہی کچھ الگ ہے، جس طرح کہ بڑا خوشائن تھا کہ آپ کے ڈپٹی کنوینر بشیر میمن صاحب نے جس طرح کہ پارٹی کو کراچی سے منظم کیا، اور جس طرح یہاں پر لوگ یہاں پر آئے، جس طرح لوگوں نے ان کا خیر مقدم کیا، استقبال کیا، تو یعنی کہ آپ کو پارٹی کو اس سے بڑا فائدہ ہوگا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ کی سیاسی حریف پارٹی ہے وہ بولتی ہے کہ مسلم لیگ نون الیکشن سے بھاگ رہی ہے، تو اس پہ کیا آپ کا نظریہ ہے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون نہیں، پاکستان کے لیے الیکشن بہت ضروری ہیں، اور اگر یہ الیکشن لیٹ ہوتے چلے گئے تو دیکھیں ایک اس بحران سے جو معاشی بحران ہے خاص طور پہ، پھر سیاسی بحران بھی ہے، اور پھر اس کے بعد دہشت گردی کا بھی ایک سلسلہ ہے، تو یہ سب چیزیں ایک الیکشن جو ہو، اور اس کے بعد ایک مستحکم حکومت ہو، اور ایک مضبوط وزیر اعظم ہو جو اس مسائل کو حل کر سکتا ہے۔ نگراں حکومت تو آئی ہے، انہوں نے تو الیکشن کرانے ہیں، ان کے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ڈیلیور کریں گے، انہوں نے ڈیلیور کیا کرنا ہے، اور اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ 6 مہینے یا سال چلے گی، تو یہ چل کے کیا کریں گے؟ ان کو بیچاروں کو اتنا تجربہ یا نہیں ہوتا اس چیز کا۔ تو اب یہ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن نواز شریف کے آنے کا جو منظر ہے، اس کا اگلا منظرنامہ یہی ہے کہ ملک میں جلد الیکشن ہو جائیں گے، جنوری میں ہو جائیں یا فروری میں ہو جائیں، اور یہ انشاءاللہ حکومت بنائیں گے، اور مستحکم حکومت اور مضبوط وزیر اعظم پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے۔ بالکل الیکشن ہو جائیں گے۔ رانا احسان آج موجود تھے ہمارے ساتھ، سینئر نائب صدر سندھ جناب رانا احسان صاحب، ان کا کہنا تھا الیکشن جلد ہوں گے، ٹائم پر ہوں گے، اور ہمارا موقف اس سے کبھی نہیں ہٹا کہ ہم الیکشن سے بھاگیں یا کچھ بھی ہے۔ تو اس موقع پر میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، آپ نے ٹائم نکالا، اور مصروفیات سے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، جس طرح کہ آپ لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں، جس طرح آپ خدمت کرنا چاہ رہے ہیں۔ میں نے آپ کی اسپیچ سنی کہ آپ نے پوری اسپیچ کے اندر ایک عام طبقے کی بات کری، تو یہ بڑی خوشائن ہے۔ آپ نے بولا کہ اگر یہاں سے نومینیٹ ہوتا تو آپ کے لیے 24 گھنٹے میں اویلیبل ہوں، تو یہ بڑی خوشائن ہے۔ اور میں ان عوام سے بھی گزارش کروں گا کہ جو لوگ آپ کی مصیبت وقت میں اور جو لوگ آپ کے مشکل گھڑی میں آپ کے ساتھ کھڑے ہو، آپ صرف ووٹ ان کو دیں۔ آپ یہ مت دیکھیں کہ کون سی پارٹی سے، آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے مشکل وقت میں کون کھڑا ہے، آپ اس کے ساتھ تعاون کریں۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کا ایپیسوڈ ہمارا پسند آئے گا، اور جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب کر دیں، السلام علیکم۔